बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम बात करेंगे कोरोना वायरस के हवाले से और दीनी नुक्ता नज़र से कोरोना की क्या हकीकत है इसके बारे में जानेंगे और इस वबा से बचने के लिए क्या तदबीर है और उसकी क्या दुआ है इसके बारे में बात करेंगे। हमारे माशरे का ये अलमिया है कि जब कोई चीज़ ऊपर हैवी होती है तो फिर हम एहतियात करते हैं। इससे पहले हमको कश्मीर में जो मुसलमान मर रहे हैं में उनकी कितनी शहादतें हुई उसके बारे में किसी को कोई ख्याल नहीं है। फ़लस्तीन में मुसलमान मर रहे हैं उसके बारे में किसी का ख्याल नहीं है। थल में भूख और प्यास से लोग मर रहे हैं उसके बारे में किसी को ख्याल नहीं। अपने ऊपर वबा आई, कोरोना आया तो सबको जान के लाले पड़ गए। हम मुसलमान हैं, हमारा एक फ़र्ज़ है कि ऐसी वबा हो या ऐसा कोई भी आफत आए तो हम मिलजुल के उसका हल निकाले। ये नहीं कि सिर्फ़ कोरोना, कोई भी किसी किस्म का भी आफत आती है उसको हैंडल करने के लिए, उसका दफ़ा करने के लिए हम में इत्तफ़ाक़ होना चाहिए और हर मुश्किलात से निपटने के लिए हम में प्यार मोहब्बत और एका होना चाहिए। तो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं हज़रत अल्लामा अब्दुर्रहमान जलाली साहब जो सदर हैं जमाते जलालिया के हलका थाना ककराली से और जामिया मस्जिद मराड़ियाँ के ख़तीब हैं। इनसे जानते हैं कोरोना की हकीकत क्या है और कोरोना से बचाव के लिए दुआएं हैं वो कि कोरोना से बचाव के लिए हमारे जो मुसलमान भाई हैं इनको क्या करना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। याद रखें कि ये जो कोरोना है ये एक वबा है जो उम्मत पे डाली गई है। जिस लिहाज से जिधर से भी आई है ये हक़ाइक़ खोलने की ज़रूरत नहीं है। असल ज़रूरत है कि इसका इलाज क्या कुरान और हदीस से क्या कर सकते हैं हम और इसकी एहतियाती तदाबीर जो हैं वो क्या करनी चाहिए उम्मत मुस्लिमा के लिए लम्हा फ़िक्रिया है। सबसे पहले तो ये है कि जब भी कोई मुसीबत आई, कोई परेशानी आई, जिस कौम पे भी आई, तो उन्होंने सबसे पहला काम ये किया कि अपने रब की बारगाह में झुके। हमारे लिए लम्हा फ़िक्रिया ये है कि हम बजाय रब की बारगाह में झुकने के हम रब से दूर होते जा रहे हैं। मसाजिद व मदारिस को बंद किया जा रहा है। ये चीज़ हल नहीं है कोरोना का। कोरोना का हल ये है कि सिर्फ़ और सिर्फ एहतियात की जाए कि जो शख्स मरीज़ है वो मास्क इस्तेमाल करे। डॉक्टर हज़रात भी यही कहते हैं कि वो एहतियाती तौर पे मास्क वगैरह इस्तेमाल करें और बेजा सफ़र जो है उससे गुरेज़ करें और कहीं पे भी जाने से गुरेज़ करें, वरना इसके अलावा कोई नहीं है। वरना महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब भी कोई तुम्हें महसूस हो कि कोई बीमारी है तो तुम फ़ौरन दुआ मांगा करो, अल्लाहुम्मा आफ़िनी फ़ी बदनी, अल्लाहुम्मा आफ़िनी फ़ी बसरी, अल्लाहुम्मा आफ़िनी फ़ी समई, ला इलाहा इल्ला अंता। जब ये दुआ पढ़ ली जाती है तो फिर ये जो कोरोना है, ये कोरोना तो क्या ताउन बीमारी जो है वो इससे भी सख्त बीमारी है। अल्लाह उससे भी बंदे को महफूज फरमा देता है। इसलिए कोरोना से डरने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ़ ये है कि अपने रब की बारगाह में आएँ, अपने गुनाहों से तौबा करें और अपने रब को राज़ी करें, क्योंकि व इज़ा मरीदतु फ़हुव यशफ़ीन, जब भी मैं बीमार होता हूँ तो मालिक तू शिफा देता है। बीमारियों का इलाज उसी के पास है, किसी और के पास नहीं है। अगर वो शिफा नहीं देगा तो कोई और शिफा देने वाला कायनात में नहीं है। तो जब बीमारी आए तो हमें उसकी बारगाह में झुकना चाहिए और इसका प्रूफ हमारे सामने है। चाइना में से जहाँ से आगाज़ हुआ था, चाइना का सदर मस्जिद में गया है। चाइना का गैर मुस्लिम सदर था और वो मस्जिद में जाके कहने लगा मुसलमानों से कि मौलाना मेहरबानी फरमाएं, अपने रब से दुआ करें कि ये जो वबा आई है हमारे मुल्क के अंदर, अल्लाह हमें इससे निजात दे। गैर मुस्लिम होकर मस्जिद में आए और हम हैं कि हम मस्जिदों से भाग रहे हैं और दीन का मजाक बनाया जा रहा है। होना तो ये चाहिए था कि अल्लाह करीम जो है वो खाना काबा के लिए कह रहा है कि मुबारकन, ये इन्ना अव्वला बैतिन वुदिआ लिन्नासी लल्लज़ी बिबक्कता मुबारकन व हुदा लिल आलमीन फ़ीही आयातुम बय्यिनातुम मक़ाम इब्राहीम वमन दखलहु कान आमीना। अल्लाह फरमाता है ये बरकत वाली जगह है,
یہ ہماری نشانیوں کی جگہ ہے، یہاں پہ مقام ابراہیم ہے، یہ میرا گھر ہے اور یہ امن والی جگہ ہے۔ اور جو رب بندے کو بندے سے بچا رہا ہے وہاں، بھلا وہ 70 ماہوں سے زیادہ پیار کرنے والا رب اپنے گھر میں بندے کو بلا کے بیماری لگائے گا؟ وہ تو کہتا ہے کہ میں رحمت بانٹ رہا ہوں، میرے گھر میں آؤ۔ ہونا یہ چاہیے تھا کہ پوری دنیا کے لیے کہا جاتا کہ بھائی مسلمان آؤ اور آ کے آب زمزم پیو، خانہ کعبہ طواف کرو، مقام ابراہیم پہ نوافل پڑھو، اپنے رب سے گناہوں کی معافی مانگو۔ کرونا سے بچاؤ کے لیے یہ سب سے بڑا ذریعہ تھا، اور غیر مسلم لوگ یہ دیکھ کر کلمہ پڑھتے، مسلمان ہوتے کہ واقعی اگر بچنا ہے بیماریوں سے تو مسلمانوں کا عقیدہ اختیار کرو، اسلام قبول کرو، مسلمان ہو جاؤ تو کرونا سے بچ جاؤ گے۔ یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ اس لیے میں سب دوست احباب سے اور تمام امت مسلمہ کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ آج بھی وقت ہے، اپنے رب کی بارگاہ میں آئیے، اپنے رب سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیے۔ وہ موسیٰ کلیم اللہ علیہ السلام کی قوم کو معاف کر دیتا تھا، جب مینڈک کا عذاب آیا، ٹڈی کا عذاب آیا، خون کا عذاب آیا، جتنے بھی عذاب آئے وہ رب کی بارگاہ میں آئے ہیں، رب کے نبی موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں آئے ہیں۔ ہمیں بھی اپنے نبی کے دربار پہ حاضری دینی چاہیے، عمرہ شریف کے لیے جانا چاہیے اور بیت اللہ کو کھولنا چاہیے، اور رب کی بارگاہ میں جھکیں، رب سے معافی مانگیں گناہوں کی، تاکہ ہمارا رب جو ہے وہ ہمیں اس موذی مرض سے محفوظ فرمائے۔ مسجدیں بند کرنے سے، خانہ کعبہ کا طواف بند کرنے سے کرونا کی مشکلات ٹل جائے گی؟ نہیں، یہ کوئی حال نہیں ہے کہ کرونا کے لیے بیت اللہ شریف کو بند کیا جائے یا مساجد کو، بلکہ یہ تو الٹا ہے، یہ تو نظام خراب کرنے والی بات ہے کہ جو بیماریوں کو شفا دینے والا ہے، جو بیماریاں پیدا کرتا ہے پھر ان کو شفا دیتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کوئی ایسی بیماری نہیں پیدا کرتا جس کی شفا نہ پہناتا ہو، پہلے شفا پیدا فرماتا ہے پھر وہ بیماری پیدا فرماتا ہے۔ معلوم ہوا بیماریاں بھی وہ پیدا کرتا ہے، شفائیں بھی وہ دیتا ہے۔ تو جو اس نے مرکز بنائے ہیں شفا کے لیے، ہمیں وہاں سے جانا چاہیے۔ جب کوئی بندے کو جسمانی بیماری لگتی ہے تو بندہ بھاگ کے ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے، ڈاکٹر کے ہاتھ میں شفا نہیں ہے، شفا اس مالک کے ہاتھ میں، لیکن ایک وسیلہ بنایا رب نے کہ میرے ہاں اگر تم نے شفا لینی ہے تو ڈاکٹر کے پاس چلے جاؤ۔ اسی طرح یہ شفا کے وسیلے ہیں، اللہ کے گھر، قرآن کی تلاوت، درود شریف کی کثرت، یہ ذکر و اذکار، اپنے گناہوں سے معافی، استغفار، مساجد میں آنا، داجوشی پڑھیں، نوافل پڑھیں، نماز پنجگانہ کی پابندی کریں، اور بیت اللہ شریف کا طواف زیادہ سے زیادہ کریں، اور وہاں کے جو آب زمزم شریف ہے وہ پئیں، وہ آب شفا ہے، اور حجر اسود کے بوس سے لیں، وہاں سے بندے کو گناہ جھڑتے ہیں اور بندے کی بیماریاں دور ہو جاتی ہیں۔ یہ حل نہیں ہے، بلکہ حل یہ ہے کہ مساجد کھولی جائیں، مدارس کھولے جائیں۔ کہا جائے کہ ٹھیک ہے احتیاط ہے، کہ احتیاط یہ ہے کہ کوئی عام جو دنیاوی معاملات ہیں ان میں ہجوم نہ اکٹھا کیا جائے، کہ کوئی ان میں سے اگر ہو تو، ویسے تو محبوب علیہ السلام نے فرمایا لا عدوہ، متعدی بیماری نہیں ہوتی کہ ایک سے دوسرے کو لگ جائے، لیکن اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ متعدی ہے تو احتیاط اس میں ہے کہ بازار میں جو ہاں لوگ اکٹھے ہوتے ہیں ان کو کہا جائے بھائی مہربانی کریں اکٹھے نہ ہوں، لیکن قرآن پڑھنے والوں پر تو رسول اللہ فرماتے ہیں اللہ رحمتوں کا نزول فرماتا ہے۔ جو قرآن پڑھنے والے ہوتے ہیں نوری فرشتے ان کے پاؤں کے نیچے پر بچھاتے ہیں، تو بھلا جہاں نوری فرشتہ آتا ہو، جہاں قرآن کی رحمتیں برستی ہوں، بھلا وہاں کرونا کا کیا کام؟ تو ہم دعا گو ہیں کہ رب ذوالجلال اس وائرس سے پوری دنیا کو محفوظ فرمائے، اور خاص کر جو امت مسلمہ ہے اللہ مسلمانوں کو محفوظ فرمائے، اور وحدہ لا شریک اس موذی مرض سے ہر انسان کو محفوظ فرمائے، اور ہمیں اس کی تدابیر اختیار کرنے کی، ختم کرنے کے لیے کوشش کرنے کی اور اتفاق و اتحاد کی دولت نصیب فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد علی خیالی کو اجازت دیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ، دیکھتے رہیں DNA نیوز۔ اللہ حافظ۔